मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अलबलाग चैनल गुफ्तगू के इस प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। किसी भी माशरे या मुल्क की तरक्की में नौजवानों का अहम और गैर मामूली रोल रहता है। नौजवान तबके की तरक्की और उनकी फ़िक्री इर्तिक़ा के लिए स्टूडेंट्स इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इंडिया पिछले कई सालों से इस मैदान में कोशिश कर रही है। आइए आज हम गुफ्तगू के इस प्रोग्राम के ज़रिए से SIO के कुल हिंद सदर जनाब मोहम्मद सलमान साहब से इस्तिफ़ादा करेंगे। सलमान साहब, महाराष्ट्र से आपका ताल्लुक़ है, इन दिनों दिल्ली में आप रहते हैं, SIO के ऑल इंडिया प्रेसिडेंट के हैसियत से खिदमत अंजाम दे रहे हैं। आप एक बेबाक मुकर्रिर हैं। आप जो है मुल्क भर का दौरा करके नौजवानों को सही सिमत देना, इनकी तरबियत, अखलाक़ी तरबियत और इनकी कैरियर डेवलपमेंट के सिलसिले में आप पूरे मुल्क भर में रहनुमाई का काम अंजाम दे रहे हैं। सलमान साहब, मैं गुफ्तगू के इस प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल करता हूँ। सबसे पहले नाज़रीन आपसे जानना चाहते हैं कि नौजवान तबका किस तरह से जो है अपने गोल को, अपने मिशन को तय करे और इसको अचीव करने के लिए वो कैसी राह इख्तियार करे। जज़ाकुमुल्लाह खैर। तो सबसे पहली बात तो हम ये कहना चाहेंगे कि जब आप जवानी की बात करते हैं तो मुझे और आपको ये समझना चाहिए कि जवानी सिर्फ उम्र के किसी खास पीरियड का नाम नहीं है। जवानी महज इस बात का नाम नहीं है कि आपकी उम्र 18 साल से 35 साल के दरमियान है, बल्कि जवानी असलन जोश का, जज्बे का, हौसले का, कमिटमेंट का, कुछ कर गुजरने का नाम है। तो इंसान महज अपनी उम्र से जवान नहीं होता, बल्कि वो अपने हौसलों, अपनी उमंगों और अपने अमल से जवान होता है। तो ये बात हमको समझनी चाहिए। अब जब आप मिशन की बात करते हैं, मकसद जिंदगी की बात करते हैं, बड़े ख्वाबों की बात करते हैं, तो उसकी शुरुआत इस तरीके से होती है कि आप कितना ज्यादा अपने आप पर यकीन रखते हैं, कितना ज्यादा खुदा की जात पर यकीन रखते हैं, कितना ज्यादा आपके अंदर एहसास जिम्मेदारी है। तो जब आपके पास सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, आपके पास ये सेंस होगा कि मैं समाज के लिए कुछ खिदमत अंजाम दूं, जब आपको इस बात का एहसास होगा कि अल्लाह ने मुझे खलीफा बनाया है, जब इस बात का एहसास होगा कि मेरे अंदर बहुत सी सलाहियतें मौजूद हैं, जब इस बात का एहसास होगा कि मेरे समाज में सैकड़ों मसाइल मौजूद हैं और एक मुसलमान होने की हैसियत से मुझे उनको हल करना है, तो ये जज्बा, ये अंडरस्टैंडिंग, ये फहम इंसान को खुद ब खुद बड़े ख्वाब देखने की तरफ, बड़े मिशन की तरफ उभारेगा। बाज़ तलबा के अंदर ये ख्याल होता है कि अगर हम सोशल रिफॉर्मेशन की तरफ जाएं या फिर उसकी तरफ कोशिश करें, उसके लिए वक्त फारिग करेंगे तो हमारे करियर का जो है नुकसान होगा, हमारे जो है फ्यूचर का नुकसान होगा। ये सोच डेवलप हो रहा है बाद लोगों के अंदर। ये किस हद तक सही है और इसे कैसे ओवरकम कर सकते हैं? देखिए, ये सोच तो पूरी तरीके से गलत है, क्योंकि ऐसा होता नहीं है। जब आप समाजी खिदमत का काम करते हैं, समाजी मैदान में जद्दोजहद करते हैं, तो उससे आपकी शख्सियत निखरती है, आपको समाज का सही फहम हासिल होता है, आपके अंदर समाज में सर्वाइव करने की सलाहियत पैदा होती है, लीडरशिप स्किल्स डेवलप होती हैं। तो बुनियादी तौर पर तो इंसान जिस तरीके से सीखता है उसमें सिर्फ ये मामला नहीं होता कि आप कॉलेज में क्या कुछ सीख रहे हैं, किताबों में क्या कुछ पढ़ रहे हैं, बल्कि मैदान अमल में रहकर भी इंसान बहुत कुछ सीखता है। तो ये बात तो बिल्कुल भी नहीं है कि अगर आप सोशल एक्टिविज्म का काम करते हैं तो आपका करियर मुतासिर होगा। और दूसरा पहलू ये भी है कि हमें ये बात समझना चाहिए कि एक मुसलमान होने की हैसियत से समाज की तामीर कोई नफिल काम नहीं है, ये हमारी जिम्मेदारी है, ये हम पर फर्ज है और हमको इस फर्ज की अदायगी की कोशिश करनी चाहिए। आप SIO के कुल हिंद सदर की हैसियत से इन दिनों खिदमत अंजाम दे रहे हैं। एक SIO के मेंबर की क्या जिम्मेदारियां हैं और वो इस समाज की तश्कील नौ के लिए किस तरह से जो है अपने आप को लगाए हुए हैं, ये हम आपसे जानना चाहते हैं। देखिए, SIO का मेंबर हो या कोई आम मुसलमान हो, हम ये समझते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें एक जिम्मेदारी दी है और वो जिम्मेदारी ये है कि अल्लाह ने हमें जमीन पर अपना नायब बनाकर भेजा है। अब अल्लाह ताला हमसे ये चाहता है कि अल्लाह की जमीन पर हम अल्लाह के दीन को बहुत अच्छे से समझें, जो कुछ हम समझते हैं उस पर खुद अपनी अमली जिंदगी में अमल करें, जो कुछ हम समझ रहे हैं, जिस पर हम अमल कर रहे हैं, उसको तमाम बंदगाने खुदा तक पहुंचाएं और अल्लाह की इस जमीन को इस दुनिया ही में जन्नत बनाने की कोशिश करें। इंसानों के मसाइल को हल करें, इंसानों को सही अकीदा बताएं, तौहीद का तसव्वुर उनके सामने पेश करें, नफरत के इस माहौल को मोहब्बत से बदलने की कोशिश करें। आज इंसान एक दूसरे को छोटा और बड़ा समझता है, कास्टिज्म का मसला है, तो वहदत बनी आदम का तसव्वुर उनके सामने पेश करें।
نفرت کا معاملہ ہے اس کو محبت سے ختم کریں، ظلم کا معاملہ ہے اس کو انصاف سے ختم کرنے کی کوشش کریں۔ تو غرض ہم جہاں بھی ہیں اور جس حال میں بھی ہیں، تو جس طریقے سے بھی ہم اپنی ذات کے ذریعے سے کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، لوگوں کی مدد کر سکتے ہیں، لوگوں کے روحانی مسائل ہوں، ان کے اخلاقی مسائل ہوں، ان کے معاشی مسائل ہوں، سماجی یا سیاسی مسائل ہوں، تعلیمی مسائل ہوں، اس کو حل کرنے کے لیے ہم آگے بڑھیں۔ یہی کام عیسائیوں کے ممبر کا ہے، یہی کام مسلمانوں کا ہے۔ اللہ کے رسول نے یہ بات فرمائی کہ خیر الناس من ینفع الناس، انسانوں میں سب سے بہتر وہ ہے جو انسانوں کے کام آئے۔ تو ہمارا کام بنیادی طور پر انسانیت کے لیے نفع بخش بننا ہے۔ بعض اسٹوڈنٹس کا یہ خیال ہوتا ہے کہ یہ کام کرنے کے لیے کافی صلاحیتیں درکار ہے اور اس کے لیے وقت فارغ کرنے کی ضرورت ہے، اور اس میدان میں آگے بڑھنے کے لیے جو ہے کچھ خاص ان کے اندر ٹیلنٹس ہونا چاہیے۔ یہ سوچ کس حد تک صحیح ہے؟ تو یقیناً اس کام کے لیے صلاحیتیں تو درکار ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے صلاحیتیں ہر انسان کے اندر رکھی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ کسی انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے صلاحیت نہیں رکھی ہے، بس یہ معاملہ ہوتا ہے کہ کوئی شخص کسی ایک معاملے میں بہتر ہوتا ہے، کوئی دوسرے معاملے میں بہتر ہوتا ہے۔ کوئی آدمی ایک میدان میں کنٹریبیوٹ کر سکے گا، آپ دوسرے میدان میں کنٹریبیوٹ کر سکیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جتنے انسانوں کو بنایا ہے ہر کسی کے اندر صلاحیتیں رکھی ہیں، اور آپ ان صلاحیتوں سے انصاف اسی وقت کر سکتے ہیں جب آپ کے پاس بڑے خواب ہوں، سماج کی تعمیر کا عزم ہو۔ جی، ایسایو ایک ملک گیر تنظیم ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ہندوستان میں کئی سارے کیمپسز پائے جاتے ہیں، کیا ان کیمپسز میں ایسایو کی شاخ موجود ہے؟ اور وہاں پر اگر ہے تو طلبہ اور طالبات کے درمیان کس طرح سے وہ خدمات انجام دے رہے ہیں، کیسے وہ کام کر رہے ہیں، اپنے آئیڈیالوجیز کو کس طرح ان تک منتقل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ یقیناً اس وقت ملک کے ہزاروں کیمپسز میں ایسائیوں کے افراد موجود ہیں، ہمارا کیڈر موجود ہے، سینکڑوں کی کیمپسز میں ہمارا سیٹ اپ موجود ہے، اور وہاں مستقل ہمارا کیڈر مختلف سرگرمیاں انجام دیتا ہے۔ ہمارا فوکس یہ ہے کہ کیمپس میں جمہوری فضا ہموار ہو، وہاں ڈیموکریٹک انوائرمنٹ ملے، طلبہ کے مسائل کو حل کیا جائے، ایک اچھا ایکیڈمک انوائرمنٹ وہاں تشکیل پائے، مورل ویلیوز کو پروموٹ کیا جائے، اسلام کی دعوت لوگوں کے سامنے پیش کی جائے، جو غلط فہمیاں ہیں ان کا ازالہ کیا جائے، اور کیمپس کے جو مسائل ہیں، فحاشی و عریانی کا معاملہ ہو، ریگنگ کا معاملہ ہو، کاسٹ کی بنیاد پہ، مذہب کی بنیاد پہ ڈسکریمنیشن کا معاملہ ہو، اسلامو فوبیا ہو، یا پھر سوشل ایشوز ہوں، تو اس کو کیمپس کا ایشو بنایا جائے اور کیمپس سے ان چیزوں کا خاتمہ کیا جائے۔ اس سلسلے میں الحمدللہ پورے ملک بھر میں مختلف کیمپسز میں ہمارا کیڈر، ہمارے وابستگان بہت سنجیدگی کے ساتھ، کمٹمنٹ کے ساتھ، ڈیڈیکیشن کے ساتھ محنت کر رہے ہیں۔ اس کام کو کرتے ہوئے کہیں آپ کو رکاوٹیں تو محسوس نہیں ہو رہی؟ کیونکہ آج کل دیکھتے ہیں ہم آئے دن اخبارات کے ذریعے سے، سوشل میڈیا کے ذریعے سے کئی سارے واقعات سننے میں آتے ہیں، اور اس کام کو کرنے والوں پر جو ہے ظلم ڈھایا جا رہا ہے، کام کو روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کہیں آپ ایسے محسوس کر رہے ہیں ایسایوں کے ساتھ بھی اس طرح کا کوئی معاملہ پیش آیا ہو؟ نہیں، چند رکاوٹیں تو ہوتی ہیں دیکھیے، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ جتنی رکاوٹیں ہیں اس سے زیادہ مواقع ہیں، جتنی مشکلات ہیں اس سے زیادہ آسانیاں ہیں۔ اور جب اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو آزمائش کے طور پہ بنایا تو اس آزمائش میں تو یہ سب کچھ ہوگا، لیکن ہم اس سے مایوس بھی نہیں ہیں، پریشان بھی نہیں ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ رکاوٹیں ہیں، لیکن جتنی رکاوٹیں اس سے زیادہ کام کے مواقع بھی، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر وہ صلاحیت بھی رکھی ہے، وہ اعتماد بھی رکھا ہے، جس سے ہم ان رکاوٹوں کو پار کر کے بھی آگے بڑھ جائیں گے انشاءاللہ۔ محترم سلمان صاحب، آپ آل انڈیا پریزیڈنٹ کی حیثیت سے ایس آئی او میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ میں آپ کے پرسنل لائف کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کس طرح سے ایس آئی او سے آپ کی وابستگی ہوئی، اور آپ کے والدین اور اساتذہ نے آپ کی کیسی تربیت کی، اور آپ کی پرسنل لائف کے سلسلے میں ہمارے ناظرین کو بتائیں۔ تو دیکھیے، ہمارے تو والدین دونوں بھی جماعت اسلامی سے وابستہ رہے، گھر میں ایک لائبریری رہی ہمیشہ سے، اور بچپن ہی سے مولانا مودودی کو اور دیگر کتابوں کو پڑھنے کا موقع ملا، اور اس سے دین کی ایک بنیادی سمجھ پیدا ہوئی۔ اسی سمجھ کے ساتھ ہم ایس آئی او کی چلڈرن آرگنائزیشن JAC میں بھی کام کرتے رہے، اس کے بعد VIC SIO اسکول اور جو بنیادی تربیتی کیمپس ایس آئی او کے ہوتے ہیں اس کا حصہ رہے، اور اس کے ذریعے سے 2008 میں ایس آئی او کے ممبر بنے، اور اس کے بعد مختلف ذمہ داریوں پر رہے، جس میں صدر مقامی کی ذمہ داری رہی، کیمپس پریزیڈنٹ کی ذمہ داری رہی، حلقہ ساؤتھ مہاراشٹر کے کیمپس سیکریٹری کی ذمہ داری رہی، ایس آئی او ممبئی ڈویژن کے پریزیڈنٹ کی ذمہ داری رہی، اس کے علاوہ 4 سالوں تک ایس آئی او ساؤتھ مہاراشٹر کے اسٹیٹ پریزیڈنٹ کی ذمہ داری رہی، اور فی الحال مرکز پر صدر تنظیم کی ذمہ داری ہے۔ تو تنظیم میں ایک بڑا سفر رہا، تنظیم سے بہت کچھ چیزیں سیکھنے بھی ملی، سمجھنے کا بھی موقع ملا، اور بہت کچھ کام کرنے کی توفیق اور مواقع بھی اللہ تعالیٰ نے عنایت کی۔ ماشاءاللہ۔ سلمان صاحب، آپ پورے ہندوستان کا دورہ کرتے رہتے ہیں ایس آئی او کے ایکٹیویٹیز سے متعلق،
इन दिनों आप हल्का कर्नाटका के दौरे पर हैं, तो यहाँ के कैडर को आप कैसा पाते हैं, वो ज़रा हम आपसे जानना चाहते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह कर्नाटका में मुख्तलिफ इलाकों में जाने का मौका मिला, जिसमें हम गुलबर्गा गए, इलकल गए, भटकल में हमारे कैडर से मुलाकात हुई, हासन में लोगों से मुलाकात हुई, बेंगलोर में भी प्रोग्राम हुआ। तो ओवरऑल ये महसूस हुआ कि कर्नाटका में हमारा जो कैडर है वो बहुत सिंसियर है, कमिटेड है, मुख्तलिफ चीज़ों पर गौर फिक्र करता है, सोचता है, चाहे वो मामलात पॉलिसी से मुताल्लिक हों, चाहे वो सोशल मामलात हों, पॉलिटिकल इश्यूज़ हों, इल्मी और फिक्री दुनिया से मुताल्लिक मसाइल हों, उस पर अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कैडर सोच रहा है, समझ रहा है, पढ़ रहा है, मैदान अमल में निकलकर जद्दोजहद करने की कोशिश भी कर रहे हैं। तो ओवरऑल जो एक्सपीरियंस यहाँ रहा, जो ओवरऑल जो चीज़ें समझ में आई, वो एक तरीके से उम्मीद जगाती हैं, हौसला देती हैं और बहुत क्रिएटिव अंदाज में, बहुत इनोवेटिव अंदाज में भी काम करने की कोशिश हो रही है। इनफरादी सतह पर भी बहुत से अफराद ऐसे हैं जो लीडरशिप स्किल्स रखते हैं, मुख्तलिफ मैदानों की महारत रखते हैं और हम समझते हैं कि वो लोग सिर्फ तंजीम ही को नहीं बल्कि कर्नाटका की पूरी सोसाइटी को बहुत बेहतर अंदाज में कंट्रीब्यूट करेंगे और यहाँ जो मसाइल हैं उसके यूनिक सॉल्यूशंस इंशाल्लाह हमारे कैडर की जानिब से कर्नाटका की सोसाइटी को, समाज को दिए जाएंगे। बहुत शुक्रिया सलमान साहब, काफ़ी अहम और कीमती बातें आप गुफ्तगू के इस प्रोग्राम में हमारे दरमियान शेयर कर रहे थे। नाजरीन, ये थे एसआईओ ऑफ इंडिया के कुल हिंद सदर जनाब मोहम्मद सलमान साहब, जो अब तक हमारे दरमियान एसआईओ के आइडियोलॉजी, एसआईओ की मिशन और काम का तरीके के सिलसिले में खुलकर गुफ्तगू कर रहे थे। अगले एपिसोड में एक और मेहमान के साथ मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।